औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो इन्होंने अपने गवर्नर का नाम सूबा सिंध के जो गवर्नर हैं उनका जो इन्होंने नामजद किया है निहाल हाशमी को, ये मुस्लिम लीग वालों ने, है कोई बात? ये इनकी पर्सनैलिटियां हैं कि ये गवर्नर बने? ये इस काबिल हैं कि इनको गवर्नर बनाया जाए? पटवारियों आप बताओ, आप बताएं कि ये इस काबिल हैं कि इनको गवर्नर की सीट पर वो एक, ठीक है वकालत उसने की हुई है, इसमें कोई शक नहीं कि वो और एक होता है म्यार, एक होती है रिस्पेक्ट, एक होता है मुआशरे में इज्जत कि आप किसी ऐसे बंदे का चुनाव करें कि लोग कहें वाह वाह क्या बात है यार, ये हकदार था। ये पटवारियों से पूछे कि ये हकदार है? और दसो पटवारियों जिन्होंने तुसी गवर्नर बना रहे हो सिंध का, इस काबिल है कि सिंध का गवर्नर बने? कुछ शर्मो हया कर। किने बनाया? मियां नवाज शरीफ। क्योंकि आप भी कंगले लोग ने, लफंगे थड़ेबाज, मैं आप थड़ेबाज जिन जान पाकिस्तान जी, लेकिन इनका म्यार वही है। आप पूरी इनकी कैबिनेट देख लें जिसमें राणा तनवीर हराम, वो कहता है कि उसका बाप कहता था कि मेरा ये बेटा हरामजादा है, तो ये उसके बाप की बात कर रहा हूं अपनी नहीं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, ऐसे ऐसे लोग इन्होंने, और कितनी बड़ी कैबिनेट है इनकी, वो कभी किधर कभी किधर कभी किधर, टिकता ही नहीं पाकिस्तान में। अब फिर सऊदीया गया हुआ, वो शहजादा साहब ने बुलाया कि इधर आओ भाई, हमारे साथ जो मुआहिदा किया हुआ वो पूरा करो। क्योंकि जिन जान पाकिस्तान जी, ये हम दिफा करेंगे उनका, क्योंकि हमने पैसा ही इतना देना है, कैसे नहीं दिफा करेंगे? को है ऐसी सूरत कि हम उनसे आंख चुराएं? सवाल ही पैदा नहीं होता। वो अपने पैसे निकालें, हम चीखें मार उठते हैं, 1 मिनट में वो हमारी चीखें निकलवा दें। पेट्रोल हम उनसे उधार लेते हैं, वो इमदाद हम उनसे लेते हैं। ये पाकिस्तानी कई मौलवी जो हैं, वो ताहिर अशरफी साहब, उनका इदारा पूरा पलता है। ये मौलाना डीजल, ये भी वहां से पैसे इमदादें आती हैं, और बहुत से हैं जिनको इमदादें मिलती हैं और वो अपने इदारे चला रहे हैं। तो जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो निजाम बन गया हुआ है ना, ये किसी चीज का कोई म्यार नहीं। गवर्नर निहाल हाशमी जिस मुल्क का होगा, जिस सूबे का, उसका क्या हाल होगा? उससे पहले ये टसूरी साहब थे, ये क्या थे जो आगे टीवी पे ऐलान कर रहा है कि जो मुझे सब्सक्राइब करेगा उसे इनाम दूंगा। देखे ना, ये तो इनका म्यार है। बात तो ये है कि लोग खुद ब खुद करे। जिन जान पाकिस्तान जी, आप मेरे प्रोग्राम देखें, मैंने कभी कहा है कि आप मुझे सब्सक्राइब करें? 1 2 4 मरतबा कहा होगा। प्रोग्राम तो मेरा 1000 के करीब है, तो कभी मैंने आपको कहा हो कि आप घंटी के बटन को दबाएं और मुझे सब्सक्राइब करें, दोस्तों को कहें? नहीं। मुझे पता है अगर मेरे काम में कोई ऐसी बात नहीं तो लोग मुझे पसंद नहीं करेंगे। अगर लोगों को मैं पसंद आ गया तो खुद ब खुद, अब आप देखें अल्लाह ताला के फजलो करम से 93,000 अबव मेरे सब्सक्राइबर हैं इसी चैनल पे जिससे मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह का करम है, 1 मिलियन के करीब, तकरीबन 2-3 लाख कम होगा, ये मेरे हैं। नहीं,
94 लाख जो है وہ میرے فالوورز. تو یہ جن جان پاکستان جی تھوڑی بات ہے. اللہ نے ٹک ٹاک پہ میرا چینل ہے, اس پہ ایک پروگرام پہ 10.5 ملین, میرا ایک پروگرام کی بات کر رہا ہوں, سارے نہیں, ایک پروگرام پہ ویوز ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے. ملین, 2 ملین, 2.5 ملین, کئی پروگرام ہیں میرے. اس میں 54 ملین میرے جو ہیں وہ پوسٹ ویو ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ مجھے کہنا نہیں پڑتا آپ کو. مجھے پتا ہے آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں, انشاءاللہ خود کریں گے. تو یہ میری خود خوش قسمتی ہے, کیونکہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہوں, یا اللہ مجھے سچ بولنے کی توفیق دے. تو وہ مجھے سچ بولنے کی توفیق دیتا ہے. آپ لوگوں کو میرا سچ بولنا پسند ہے, تو سچ بولنا چاہیے. جن جان پاکستان جی, یہ ہم پہ جن جان پاکستان جی میری 65 سال میں نے زندگی کے گزار دی ہیں. آپ یقین جانے, خدا کی قسم میں نے کبھی ایسا دور ہی نہیں دیکھا. میں نے ماشاءاللہ اور بھی دیکھے ہیں. جنرل ضیاء کا بہت سخت ماشاءاللہ تھا, اس کے بعد پرویز مشرف کا ماشاءاللہ, پھر اس سے پہلے ایوب خان صاحب کا ماشاءاللہ, کیونکہ یہ سارے ڈکٹیٹر جیسے جیسے آتے رہے ہیں, انہوں نے جو یہ اب ذہنی مریض کر رہا ہے, یہی کچھ انہوں نے بھی پہلے اپنے دور میں کیا ہے. لیکن کیا جنہوں نے ہے, انہوں نے اتنا نہیں کیا تھا. اس نے تو حد ہی مکا دی نا, ختم کر دیا کہ لو بھی آئندہ کے بعد میرے جیسا جنرل, ظالم جنرل کوئی نہیں آئے گا. اس کا نمبر 1 ہے ظلم کے معاملے میں, اور جتنا اس نے پاکستان کو نقصان دیا ہے وہ بھی یہ نمبر 1 ہے, اور جتنا اس نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے وہ بھی نمبر 1 ہے. جتنے قرضے پاکستان پر چڑھائے ہیں وہ بھی نمبر 1 ہے. تو یہ نمبر 1 حرام لوگوں کو کھلانا, آپ خود کھانا, یہ کیونکہ ان کے بغیر تو ایک پتہ نہیں ہل سکتا. جن جان پاکستان جی, پاکستان میں حکومتی سطح پر وہ تو اللہ تعالیٰ ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر پتہ نہیں ہلتا. ہوا کو حکم دیتا ہے چلو, اور درخت کے جن پتوں کو اللہ کا حکم ہوتا ہے وہ ہلتے ہیں, دوسرے نہیں ہلتے. تو یہ انہوں نے سمجھ لیں یہ زمین کے خدا ہیں. پاکستان کا خدا اس وقت کون ہے؟ یہ ذہنی مریض. ایسا تو کوئی جنرل ہی نہیں آیا جو اتنا ذہنی مریض تھا, جو گزر گئے ہیں. کسی نے ایسی حرکتیں ہی نہیں کی, کسی نے استثناء لیا ہے. مجھے بتائیں آپ, یہ کیا موت کا خوف نہیں تو اور کیا ہے؟ بتاؤ بھئی, اگر تمہیں موت کا خوف نہیں تو استثناء کس بات پر لیا, کس وجہ سے لیا؟ یہ جو قانون چینج کیے ہیں, اپنی مرضی کے قانون بنا لیے ہیں, کس لیے؟ کہ ہم پکڑ میں نہ آئیں, ہمیں پکڑے نہ کوئی. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. جب آپ گرفت میں آئیں گے تو پھر پوری طرح آئیں گے. جنرل کوئی بھی بچانے والا نہیں ہوگا, یہ میری بات یاد رکھنا. تم چیخیں مار مار کے کہو گے, جیسے تم نے لوگوں کی چیخیں مروائی ہیں نا, لوگوں کو ننگا کر کے تم نے تشدد کروایا, اور ویڈیو دیکھی ہیں ننگے بنوا کے اپنے شراب پیتے ہوئے, جو تم نے ظلم کیے ہیں, جو تم نے کیمرے لگائے ہیں ججوں کے گھر, کیا سیاستدانوں کے گھر, کیا پتہ نہیں کہاں کہاں تم نے کیمرے لگوا کر اپنا, پتہ نہیں تمہیں شوق ہے یہ. اوپر سے وہ جو تمہاری وہ ہے محبوبہ صاحبہ, وہ بھی ٹک ٹاک, آپ کو پتہ ہے کہ وہ تو کہتی ہے سرے عام, اس نے کہا کہ میرے پاس بڑی ویڈیو ہیں, بڑی گندی ویڈیو ہیں. تو وہ اینکر نے پوچھا, وہ جو صحافی تھا اس نے کہا جی آپ نے دیکھی ہیں؟ ہاں میں نے دیکھی ہیں, بڑی گندی ہیں. تو یہ تو ان کا معیار ہے جن جان پاکستان جی. سارے اس وقت بدکار لوگ جو ہیں وہ سربراہ بنے ہوئے ہیں, کوئی کسی ادارے کا, کوئی کسی ادارے کا, کوئی کسی ادارے کا, کیونکہ انہوں نے پورا پاکستان کیپچر کر لیا. دیکھیں نا گورنر کس کو لے کے آ رہے ہیں, نہال ہاشمی. ہے اس کی پرسنالٹی کہ وہ گورنر بنے. آپ اپنے انصاف سے, اپنے دل سے بات کریں.
पटवारियों आप भी करो जरा, सोचो कि निहाल हाशमी इस काबिल है कि उसे गवर्नर बनाया जाए। कुछ तो म्यार रखो। मियां साहब तो है वो ऐसा बेशरम आदमी है, ऐसा बेगैरत आदमी है, वो ज़हनी तौर पे मरीज है, खिसक गया होगा वो। अब उसे बात नहीं याद रहती जो वो बात करता है। ये बात याद रखें, मेरी बात। फारग हो गया होगा ज़हनी तौर पे, अल्लाह ने ताले लगा दिए हैं। आहिस्ता आहिस्ता आप देखिएगा 1 साल के अंदर अंदर उसका क्या बीमारी में क्या क्या उससे बीमारियां निकलती। ये जैली बीमारियां जो साबित करते रहे हैं ना कि मियां साहब को ये बीमारी है, ये बीमारी है, ये बीमारी, वो असली होने वाली है इंशाल्लाह। आप याद रखिएगा। जिन जान पाकिस्तान जिंदाबाद, जिन जान पाकिस्तान की अवाम जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। ओए गोली क्यों चलाई हूं? बद दिया पुत्रा।